वहीद कासमी साहब जिंदाबाद। हुण अंदर जासा तो जाके तुसां की रोज़ा रसूल अंदरूनी जियारत कराना। संगी सारे कासमी बरादरान आस्ते बहुत दुआ की थी। जितने पीर भाई माड़े खास कर नशीब खादम इस्लामाबाद हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद सल्लल्लाहु तआला अला रसूलिह। सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल। सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह। मेहराब है मेहराब। मिंबर रसूल सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह। सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह। अस्सलामु अलैकुम या रसूलल्लाह। सलातु वस्सलामु अला आलिका वस्सहबिही। सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह। व अला आलिका वस्सहबिही या सय्यदी। व अला आलिका
सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहाबिका अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद साहिबिल ताज वल इफाद वल इलाज वल अलम दाफिल बलाई वल वबाई वल कहती वल मरद वल अलम اسمه مكتوب مرفوع مشهور منكوش بالحروف والقلم سيد العرب والعجم جسمه مقدس مؤطر مطهر لا تخفى عليه شمسها بدر الدجى صدر الهلال مصباح الظلم جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم والله قاسمه وجبريل حسنه والبراق مركبه والمعراج سفر وسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مكين سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين عليه السلام رافق الناس في المراد المشتركين سيد العارفين محمد الصالحين مصطفى السلام السقالين لديه اسماء الله في الدارين صاحب الكعبة قوسين له رب المشرقين ورب المغربين رب الحسن والحسين مولانا ومولى الثقالين أبي القاسم محمد بن عبد الله بلغ العلا بكماله كشف الحجاب بجماله وصلت جميع عليه الصلاة सारे अहबाब दुआ भी करे।